हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज के इस इम्पोर्टेंट सेशन में हम बात करने वाले हैं पतरस बुखारी और उनके मजमून सवेरे जो कल आंख मेरी खुली। पतरस बुखारी बहुत ही अहम है, इनसे रिलेटेड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिलते हैं, तो इसीलिए इनके बारे में जानना और समझना आपको बहुत जरूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इम्पोर्टेंट क्लास। सबसे पहले चीज तो ये आपको मालूम होनी चाहिए कि पतरस बुखारी की सने विलादत क्या है। तो वो है 1898 ईस्वी में आपकी पैदाइश हुई है और 1958 ईस्वी में आपका इंतकाल हुआ है। पैदाइश आपकी हुई है पेशावर में, इसे आप याद रखेंगे, पाकिस्तान के शहर पेशावर में, और 1958 में न्यूयॉर्क में आपका इंतकाल हुआ है, याद रखिएगा। ये दो बातें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। इसके बाद में आप याद रखेंगे आपका नाम क्या है। तो नाम के ताल्लुक से याद रखेंगे आपका नाम है अहमद शाह बुखारी, सैयद अहमद शाह बुखारी जो है आपका नाम है, लेकिन अपने कलमी नाम पतरस से जाने जाते हैं। पंजाब में पैदा हुई, कहाँ पैदा हुई? पंजाब में, ठीक है, पंजाब सूबा है। अंग्रेजी में एमए करने के बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अंग्रेजी के उस्ताद मुकर्रर हुए, यानी आपने अंग्रेजी में एमए किया और लाहौर में जो है अंग्रेजी के उस्ताद मुकर्रर हुए। उसके बाद ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली से वाबस्ता हो गए और कई जिम्मेदार ओहदों पर मामूर रहे। मामूर का मतलब फायज रहे, यानी उसको आपने निभाया। पतरस बुखारी का शुमार उर्दू के बेहतरीन मज़ाह निगारों में होता है। उन्होंने अगरचे कम लिखा लेकिन जो कुछ लिखा अच्छा लिखा, इसीलिए आपके बारे में क्वेश्चन आता है कि वो कौन सा मज़ाह निगार है जिसने बहुत कम लिखा लेकिन बहुत ज्यादा शोहरत हासिल की। तो जवाब है पतरस बुखारी। इनके मज़ाहिया मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन पतरस कुल 10 मज़ामीन का मजमुआ मज़ामीन पर मुश्तमिल है, याद रखेंगे। मगर इस मुख्तसर किताब में कहकहों की दुनिया आबाद है। उन्होंने अंग्रेजी अदब के मुताले से फायदा उठाया। उनकी तहरीर पर अंग्रेजी तर्ज की गहरी छाप है। इनकी इबारत में शौखी, शगुफ्तगी, रवानी और बेसाख्तापन नुमाया है। सीधी सादी बातों से मजाक पैदा करना, लफ्जों के उलट फेर से जुमले चुस्त करना और खुद को मजाक का मौजू बनाकर अपने ऊपर हंसना उनका खास अंदाज है। वह जिंदगी की छोटी छोटी सच्चाइयों पर नजर रखते हैं और अपने पढ़ने वालों को खूब हंसाते हैं। उनकी ज़राफ़त का सरचश्मा उनकी ज़हानत और खुश तबई है। ज़ेर नज़र मजमून, यानी जो जिस मजमून के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं, सवेरे जो कल आंख मेरी खुली, का शुमार पतरस के नुमाइंदा मज़ामीन में होता है। इसमें उन्होंने सुबह ना जग सकने की मुश्किल को मजे ले लेकर बयान किया है। इस लाइन को याद रखेंगे। ये बात देखने से ताल्लुक रखती हुआ किस तरह सामने की बातों को मजाक का रंग दे देते हैं और बात से बात पैदा करके हमारी दिलचस्पी का सामान करते जाते हैं। बहुत ही मजेदार मजमून है, आप सुनिएगा आपको मजा आ जाएगा। एक एक लाइन आपको कहीं ना कहीं अंदर से कभी मुस्कुराने पे मजबूर कर देगी, कभी आपको हल्की सी मुस्कुराहट आएगी, जरूर मजा आएगा। इस मजमून को बहुत ध्यान से आप सुनिएगा। देखिए, मजमून है सवेरे जो कल आंख मेरी खुली। पहली लाइन है, गीदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। हमारी जो शामत आई तो एक दिन अपने पड़ोसी लाला कृपा शंकर ब्रह्मचारी से बसवीले तस्करा कह बैठे कि लाला जी, इम्तिहान के दिन करीब आते जाते हैं, आप सहर खेज हैं, जरा हमें भी सुबह जगा दे। सहर खेज यानी सुबह उठने वाले हैं। वह हजरत भी मालूम होता है कि भूखे बैठे थे। दूसरे दिन उठते ही उन्होंने हमारे दरवाजे पर मुक्केबाजी शुरू कर दी। आप बिल्कुल हंसते रहेंगे, मुक्केबाजी शुरू कर दी। कुछ देर तो हम समझे कि ख्वाब है, अभी से क्या फिक्र करना, जब जागेंगे लाहौल पढ़ लेंगे। लेकिन गोलाबारी लम्हा बलम्हा तेज होती गई, यानी दरवाजा बिल्कुल वो पीटते रहे। और साहब, जब कमरे की 24 दीवारें लरजने लगी, सुराही पर रखा हुआ गिलास जलतरंग की तरह बजने लगा और दीवार पर लटका हुआ कैलेंडर पेंडुलम की तरह हिलने लगा, तो बेदारी का कायल होना ही पड़ा। मगर अब दरवाजा है कि लगातार खटखटाया जा रहा है। मैं क्या, मेरे आबा अजदाद की रूहें और मेरी किस्मत ख्वाबीदा भी जाग उठी होगी। बहुतेरी आवाजें देता हूँ, अच्छा अच्छा, थैंक यू, जाग गया हूँ, बहुत अच्छा, नवाजिश है। जनाब है कि सुनते ही नहीं, खुदाया किस आफत का सामना है, ये सोए हुए को जगा रहे हैं या मुर्दे को जिला रहे हैं। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी तो वाजिबी तौर पर हल्की सी आवाज में कुम कह दिया करते होंगे, यानी जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को कुम कहकर जिंदा करते, तो उसकी तरफ इशारा है। जिंदा हो गया तो हो गया,
नहीं तो छोड़ दिया। मुर्दे के पीछे लट लेकर थोड़ा ही पड़ जाते थे, तोपें थोड़े दागते थे। ये तो हमसे कैसे हो सकता था कि उठकर दरवाजे की चटखने खोल देते। पेशतर उसके कि बिस्तर से बाहर निकले दिल को जिस कदर समझाना बुझाना पड़ता है, उसका अंदाजा बस अहले दौक खुद ही लगा सकते हैं। आखिरकार जब लंप जलाया और उनको बाहर से रोशनी नजर आई तो तूफान थमा। अब जो हम खिड़की में से आसमान को देखते हैं तो जनाब सितारे हैं कि जगमगा रहे हैं। सोचा कि आज पता लगाएं कि ये सूरज आखिर किस तरह से निकलता है। लेकिन जब घुमा कर खिड़की और रोशनदान में से चारों तरफ देखा और बुजुर्गों से सुबह काजिब की जितनी निशानियां सुनी थी उनमें से एक भी नजर न आई तो फिक्र सा हो गया कि आज सूरज ग्रहण ना हो। समझ में आया तो पड़ोसी को आवाज दी, लाला जी लाला जी। जवाब आया, हूँ। मैंने कहा, आज क्या बात है कि अंधेरा अंधेरा सा है? कहने लगे, तो और क्या, 3 ही बजे से सूरज निकल आए। 3 बजे का नाम सुनकर होश उड़ गए। चौंक कर पूछा, क्या कहा तुमने? 3 बजे हैं। कहने लगे, 3 तो नहीं, कुछ 7 साढ़े मिनट ऊपर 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 3 है। मैंने कहा, अरे वो कम्बख्त, खुदाई फौजदार, बदतमीज कहीं के, मैंने तुझसे ये कहा था कि सुबह जगा देना, या ये कहा था कि सिरे से सोने ही ना देना। 3 बजे सिरे से सोने ही ना देना। 3 बजे जागना भी कोई शराफत है? हमें तूने कोई रेलवे गार्ड समझ रखा है? 3 बजे हम उठ सका 3 बजे हम उठ सका करते क्या? तो आज दादा जान के मंजूर नजर न होते। 3 बजे उठकर हम जिंदा रह सकते हैं, अमीर ज़ादे हैं कि कोई मजाक है? ला हौल वला कुव्वा। दिल तो चाहता था कि आदमी तशद्दुद को खैर आबाद कर दूं, मगर फिर ख्याल है कि बनी नो इंसा की इसराय का ठेका तो कोई हमने नहीं ले रखा है। हमें अपने काम से गरज लैंप बुझाया और बड़बड़ाते हुए फिर सो गए। और फिर हस्बे मामूल निहायत इत्मीनान के साथ भले आदमियों के तरह 10 बजे उठे, 12 बजे तक मुंह धोया और 4 बजे चाय पीकर सड़क की सैर को निकल गए। शाम को वापस होटल में वारिद हुए, यानी आए। शाम का अरमान अंगेज वक्त, हवा भी निहायत लतीफ थी, तबीयत भी जरा मचली हुई थी। हम जरा तरंग में गाते हुए कमरे में दाखिल हुए कि इतने में एक पड़ोसी की आवाज आई, मिस्टर। हम इस वक्त जरा चुटकी बजाने लगे थे, बस उंगलियां वहीं हैं पर रुक गई और कान आवाज की तरफ लग गए। इरशाद हुआ, आप गा रहे हैं, जरा जोर आप पर। मैंने कहा, अजी मैं किस लायक हूं, लेकिन खैर फरमाइए। बोले, जरा वो मैं डिस्टर्ब होता हूं, बस साहब मौसीक़ियत की रूह हमें फौरन मर गई। दिल ने कहा, ओ नावकार इंसान, देख पढ़ने वाले यूं पढ़ते हैं, साहब खुदा के हुजूर में गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी कि खुदाया हम भी अब बाकायदा मुताला शुरू करने वाले, हमारी मदद करो, हमें हिम्मत दे। आंसू पोंछ और दिल को मजबूत करके मेज के सामने आ बैठे, दांत पीस लिए, नेकटाई खोल दी, आस्तीनें चढ़ा ली, लेकिन कुछ समझ में ना आया कि करें क्या। सामने सुर्ख, सब्ज, जर्द सभी किस्म की किताबों का अंबार पड़ा था। अब उनमें से कौन सी पढ़े? फैसला ये हुआ कि पहले किताबों को तरतीब से मेज पर लगा दें कि बाकायदा मुताले की पहली मंजिल यही। बड़ी तख्ती की किताबों को अलहदा रख दिया, छोटी तख्ती की किताबों को साइज के मुताबिक अलग खड़ा कर दिया। एक नोट पेपर किताबों के सफ़ों की तादाद देखकर सबको जमा किया। फिर 15 अप्रैल तक के दिन गिने, सुबह की तादाद को दिनों की तादाद पर मुनक़सिम किया। 550 जवाब आया, लेकिन इस्तिराब की क्या मजाल जो चेहरे पर जाहिर होने पाए। दिल में कुछ थोड़ा सा पछताए कि सुबह 3 ही बजे क्यों न उठ बैठे, लेकिन कामख्वाबी की तिब्बी पहलू पर गौर किया तो फौरन अपने आप पर मलामत की। आखिरकार इस नतीजे पर पहुंचे कि 3 बजे तो लगवियात है, अलबत्ता 5, 6, 7 बजे के करीब उठना निहायत माकूल होगा, सेहत भी कायम रहेगी और इत्मीनान की तैयारी भी बाकायदा होगी। हम खुरमा व हम सवाब। ये तो हम जानते हैं कि सवेरे उठना हो तो जल्द ही सोना चाहिए, खाना बाहर ही खाएं थे। बिस्तर में दाखिल हो गए। चलते चलते ख्याल है कि लाला जी से जगाने के लिए कह ही ना दें। यूं तो हमारी कुव्वत इरादी काफी जबरदस्त, जब चाहें उठ सकते हैं, लेकिन फिर भी क्या हरज है। डरते डरते आवाज दी, लाला जी। उन्होंने पत्थर खींच मारा। यस। हम और भी सहम हुए कि लाला जी कुछ नाराज मालूम होते हैं। तितला के दरख्वास्त की, लाला जी सुबह आपको बड़ी तकलीफ हुई, मैं आपका बहुत ममनून शुक्रगुजार हूं। कल जरा मुझे 6 बजे, यानी जिस वक्त 6 बजे जवाब नदारत। मैंने फिर कहा, जब 6 बज चुके, सुना आपने? चुप। लाला जी कड़कती हुई आवाज ने जवाब दिया, सुन लिया, 6 बजे जगा दूंगा। हमने कहा, बहुत अच्छा, ये बात है।
توبہ خدا کسی کو محتاج نہ کرے۔ لالا جی آدمی بہت شریف ہیں، اپنے وعدے کے مطابق دوسرے دن صبح 6 بجے انہوں نے دروازے پر گھونسلوں کی بارش شروع کر دی۔ ان کو جگانا تو محض ایک سہارا تھا، ہم خود ہی انتظار میں تھے کہ یہ خواب ختم ہو لے تو ابھی جاگتے ہیں، وہ نہ جگاتے تو میں خود ہی 1-2 منٹ کے بعد آنکھیں کھول دیتا۔ بہر صورت جیسا کہ میرا فرض ہے میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے اس صورت میں قبول کی کہ گولہ باری بند کر دی۔ اس کے بعد واقعات ذرا بحث طلب سے ہیں اور ان کے متعلق روایات میں ذرا اختلاف ہے، بہرحال اس کا تو مجھے یقین ہے اور میں قسم بھی کھا سکتا ہوں کہ آنکھیں میں نے کھول دی تھی۔ پھر یہ بھی یاد ہے کہ ایک نیک و سچے مسلمان کی طرح کلمہ شہادت بھی پڑھا، اور پھر بھی یاد ہے کہ اٹھنے سے پہلے دیباچے کے طور پر ایک آدھ کروٹ بھی لی، اور پھر کا نہیں پتا، شاید لحاف اوپر سے اتار دیا یا شاید سر کو اس میں سے لپیٹ لیا یا شاید کھانسا کی خدا جانے خراٹا لیا۔ یہ تو یقینی امر ہے کہ 2 بجے ہم بالکل جاگ رہے تھے، لیکن لالا جی کے جگانے کے بعد اور 10 بجے سے پیشتر خدا جانے ہم پڑھ رہے تھے یا شاید سو رہے تھے۔ بہر صورت نفسیات کا مسئلہ ہے جس میں نہ آپ ماہر ہیں نہ ہم، کیا پتہ لالا جی نے جگایا ہی 10 بجے ہو یا اس دن 6 دیر میں بجے ہوں۔ خدا کے کاموں میں ہم آپ کیا دخل دے سکتے ہیں، لیکن ہمارے دل میں دن بر یہ شبہ رہا کہ قصور کچھ اپنا ہی معلوم ہوتا۔ جناب شرافت ملاحظہ ہو، محض شبہ کی بنا پر صبح سے شام تک ضمیر کی مرمت سنتا رہا اور اپنے آپ کو کوستا رہا، مگر لالا جی سے ہنس ہنس کر باتیں کی، ان کا شکریہ ادا کیا اور اس خیال سے کہ ان کی دل شکنی نہ ہو حد درجہ کی تمانیت ظاہر کی کہ آپ کی نوازش ہے میں نے صبح کا سہانا روح افزا وقت بہت اچھی طرح صرف کیا، ورنہ آج بھی اور دنوں کی طرح 10 بجے اٹھتا۔ لالا جی صبح کے وقت دماغ کیا صاف ہوتا ہے، جو پڑھو خدا کی قسم فوراً یاد ہو جاتا ہے۔ بھئی خدا نے صبح بھی کیا چیز پیدا کی، یعنی اگر صبح کے بجائے شام ہو جایا کرتی تو دن کیا بری طرح کٹا کرتا۔ لالا جی نے ہماری اس جادو بیانی کی داد یوں دی کہ آپ پوچھنے لگی تو میں آپ کو 6 بجے جگا دیا کروں نا؟ میں نے کہا ہاں یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، بے شک۔ شام کے وقت آنے والی صبح کے مطالعے کے لیے 2 کتابیں چھانٹ کر میز پر علیحدہ رکھ دی، کرسی کو چارپائی کے نزدیک سرکا لیا اور کوٹ اور گلوبند کو کرسی کی پشت پر آویزاں کر دیا، کنٹوں پر دستانے پاس رکھ لیے، دیا سلائی کو تکیے سے نیچے ٹٹولا، 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھی اور دل ہی میں نہایت ہی نیک ارادے کر کے سو گیا۔ صبح لالا جی پہلی دستک کے ساتھ ہی آنکھ کھل گئی، نہایت خندہ پیشانی کے ساتھ لحاف کی کھڑکی میں سے ان کو گڈ مارننگ کا اور نہایت بیدار لہجے میں کھانسا۔ لالا جی مطمئن ہو کر واپس چلے گئے۔ ہم نے اپنی ہمت اور اولو العزمی کو بہت سراہا کہ آج ہم فوراً ہی جاگ اٹھے۔ دل سے کہا دل بھیا صبح اٹھنا تو محض ذرا سی بات ہے، ہم یوں ہی اس سے ڈرا کرتے تھے۔ دل نے کہا اور نہیں تو کیا، تمہارے یوں ہی اوسان خطا ہو جایا کرتے ہیں۔ ہم نے کہا سچ کہتے ہو یار، یعنی اگر ہم سستی اور کسالت کو خود اپنے قریب نہ آنے دیں تو ان کی کیا مجال ہے کہ ہماری باقاعدگی میں خلل انداز ہوں۔ اس وقت لاہور میں ہزاروں ایسے کاہل لوگ ہوں گے جو دنیا اور مافیات سے بے خبر نیند کے مزے اڑاتے ہوں گے اور ایک ہمیں کی ادائے فرض کی خاطر نہایت شگفتہ طبعی اور غنچہ دہنی سے جاگ رہے ہیں۔ بھائی کیا برخودار اور سعادت آثار واقع ہوئے ہیں۔ ناک کو سردی محسوس ہونے لگی تو اسے ذرا یوں ہی سا لپاٹ لحاف کی اوٹ میں کر لیا اور پھر سوچنے لگے خوب تو ہم آج کیا وقت پر جاگے ہیں، بس ذرا اس کی عادت ہو جائے تو باقاعدہ قرآن مجید کی تلاوت اور فجر کی نماز بھی شروع کر دیں گے۔ آخر مذہب سب سے مقدم ہے، ہم بھی کیا روز بروز الحاد کی طرف مائل ہوتے جا رہے ہیں۔ نہ خدا کا ڈر نہ رسول کا خوف، سمجھتے کہ بس اپنی محنت سے امتحان پاس کر لیں گے۔ اکبر بیچارہ یہی کہتے کہتے مر گیا، مگر ہمارے کان پر جوں تک نہ رہ گی۔ لحاف کانوں پر سرک آیا تو گویا آج ہم اور لوگوں سے پہلے جاگے ہیں۔ بہت پہلے کیا بات، خدا بندان کالج بھی کس قدر سست ہیں۔ ہر ایک مسلم انسان کو 6 بجے تک قطعی جاگ اٹھنا چاہیے۔ سمجھ میں نہیں آتا کالج 7 بجے کیوں نہ شروع ہوا کرے۔ لحاف سر پر۔ بات یہ کہ تہذیب جدید ہماری تمام اعلیٰ قوتوں کی بیخ کنی کر رہی ہے، عیش پسندی روز بروز بڑھتی جا رہی، آنکھیں بند۔ تو اب 6 بجے ہیں تو گویا 3 گھنٹے متواتر مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ سوال ضرور یہ ہے کہ پہلے کون سی کتاب پڑھیں، شیکسپیئر یا ولیم ورڈسورتھ کی؟ میں جانوں شیکسپیئر بہتر ہوا، اور اس کی عظیم الشان تصانیف میں خدا کی عظمت کے آثار دکھائی دیتے ہیں، اور صبح کے وقت اللہ میاں کی یاد سے بہتر کیا چیز ہو سکتی ہے۔ پھر خیال ہے کہ دن کو جذبات کے مشرستان سے شروع کرنا ٹھیک فلسفہ نہیں۔ ورڈسورتھ پڑھ لے، اس کے اوراق میں فطرت کو سکون اطمینان میسر ہوگا، دل و دماغ نیچے کی خاموش دل آویزوں سے ہلکے ہلکے لطف اندوز ہوں گے۔ لیکن شیکسپیئر، ہیملیٹ، لیکن ورڈسورتھ، لیکن میکبتھ، دیوانگی، سبززار، سنجر بنجر، باد بہاری، سید ہوس، کشمیر، میں آفت کا پرکالا ہوں،
یہ معمہ اب فلسفے ہی سے تعلق رکھتا ہے۔ پھر جو ہم نے لحاف سے باہر سر نکالا اور ورڈز پر پڑھنے کا ارادہ کیا تو وہی 10 بج رہے تھے۔ اس میں نامعلوم کیا بھید ہے۔ کالج ہال میں لالا جی ملے، کہنے لگے مسٹر صبح میں نے پھر آپ کا آواز دی، آپ نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں نے زور کا کہا لگا کر کہا او ہو لالا جی، یاد نہیں میں نے آپ کو گڈ مارننگ کہا تھا؟ میں تو پہلے ہی سے جاگ رہا تھا۔ بولے وہ ٹھیک، لیکن بعد میں اس کے بعد کوئی 7 بجے کے قریب میں نے آپ سے تاریخ پوچھی تھی تو آپ بولے ہی نہیں۔ ہم نے نہایت تعجب کی نظروں سے ان کو دیکھا، گویا وہ پاگل ہو گئے ہیں، اور پھر متین چہرہ بنا کر ماتھے پر تلوی چڑھائی اور غور و فکر میں مصروف ہو گئے۔ ایک آدھ منٹ تک ہم اس تعمق میں رہے، پھر یکایک ایک محجوبانہ انداز سے مسکرا کر کہا ہاں ٹھیک ہے، میں اس وقت نماز پڑھ رہا تھا۔ لالا جی معروف سے ہو کر چل دیے اور ہم اپنے زہد و اتقاء کی مسکینی میں سر نیچے ڈالے کمرے کی طرف چلے آئے۔ اب یہ ہمارا روزمرہ کا معمول ہو گیا، جاگنا نمبر 1 6 بجے، جاگنا نمبر 2 10 بجے۔ اس دوران میں لالا جی آوازیں میں تو نماز۔ اب کچھ مشکل الفاظ ہیں جنہیں ایک بار دیکھ لیجئے، جیسے برہمچاری، ایسا شخص جو اپنے اوپر پورا قابو رکھتا ہے۔ بسبیل تذکرہ یعنی باتوں باتوں میں آبا و اجداد، باپ دادا۔ سحرخیزی کا مطلب کیا؟ صبح سویرے اٹھنا۔ جل ترنگ، ایک باجا پانی سے بھری بہت سی پیالیاں ایک ہلکی چھڑی سے آہستہ آہستہ ماری جاتی ہیں اور اس طرح آوازوں میں راگ پیدا کیا جاتا ہے۔ ان کا مطلب ہوتا ہے اٹھ۔ مشہور کہتے عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو قم باذن اللہ کے حکم سے کہہ کر زندہ کر دیا کرتے تھے۔ صبح کاذب کا مطلب ہوتا ہے صبح صادق سے پہلے سفیدی جو نمودار ہوتی ہے۔ عدم تشدد کا مطلب طاقت استعمال نہ کرنا۔ بنی نوع انسان یعنی انسانی نسل۔ ارمان انگیز کا مطلب ارمانوں کو بھارنے والا۔ تختی کا مطلب سائز ہوتا ہے، منقسم، تقسیم شدہ یعنی بٹا ہوا۔ ہم خرما و ہم ثواب، ایک کام سے 2 فائدے۔ طمانینت یعنی اطمینان، خندہ پیشانی یعنی ہنسی خوشی۔ اولو العزمی یعنی ہمت و حوصلہ۔ سعادت آثار یعنی سعادت مند۔ کسالت کا مطلب ہوتا ہے کاہلی یا سستی۔ دنیا مافیہ یعنی دنیا اور دنیا میں جو کچھ ہے۔ شگفتہ طبعی کا مطلب ہوتا ہے خوش مزاجی، اور گنچا دہنی کا مطلب تو مراد ہوتا ہے مسکراتے ہوئے۔ بے کنی کا مطلب جڑ سے اکھاڑنا۔ محشرستان، قیامت کا میدان۔ صید ہوس، ہوس کا شکار۔ تعمق کا مطلب ہوتا ہے گہرائی، محجوبانہ، اس کا مطلب شرمندگی لیے ہوئے زہد و اتقاء کی مسکینی، عبادت گزاری، پاکیزگی اور خدا سے ڈرنے کے نتیجے میں پیدا ہونے والا انکسار اور غرور سے پاک۔ تو یہ تھے پطرس بخاری اور ان کا مضمون سویرے جو کل آنکھ میری کھلی۔ امید ہے کہ یہ چیزیں آپ کے لیے ایگزام میں ضرور ہیلپفل ثابت ہوں گی۔ تو آج کے سیشن کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔